प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है वो बड़ी मुफस्सल की गई, उसके बारे में तफसील बताएंगे। उसके अलावा एक जदीद तरीन ऐप एक्स यानी ट्विटर एक्स पर जंग बंदी हो गई, सीज फायर हो गया, ये हम आपके सामने इसकी तफसील रखेंगे। उसके अलावा इमरान खान जो हैं वो जंग के दौरान उन्हें कहाँ रखा गया और इस वक्त कहाँ मौजूद हैं, ये भी हम आपके सामने रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफार। नाजरीन, सबसे पहले जो गुज़श्ता रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, तीनों हमारी जो अफवाज हैं उनके जो कंसर्न अफसरान हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और मीडिया के लोगों को ब्रीफिंग दी और बड़ी ज़बरदस्त मुफस्सल और मुख्तसर प्रेस ब्रीफिंग की गई है और ब्रीफिंग दी गई और बड़ी तफसील के साथ तीनों अदारों ने, एयर फोर्स ने, नेवी ने और बरी DGISPR सब ने जो है बड़ी तफसील के साथ जो भी जंगी हालात गुजरे वो सारा सिनेरियो सामने रखा कि किस तरह जंग के दिनों में क्या क्या अख्तियार किया गया और क्या क्या जो है वो कार्रवाइयाँ की गई, सब सामने रखा। तो ये मीडिया पर नाजरीन मौजूद है, ब्रीफिंग बड़ी ज़बरदस्त है, प्रेस कॉन्फ्रेंस ये आप देख सकते हैं। उसके अलावा नाजरीन जो जंग बंदी हुई है वो यानी आज जदीद दौर में ये आप तारीख में पहली दफ़ा ये हुआ है कि जिसके बारे में ट्रंप ने कहा कि ये वो जंग थी जिसके नतीजे में बहुत बड़ी अमवात और बहुत बड़ी तबाही हो सकती थी, वो एक ट्वीट से रुक गई। यानी ये जदीद दौर का एक्स है जिस पर एक ट्वीट किया गया ट्रंप की जानब से और जंग रुक गई, जिस पर सीज फायर लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया। और क्या सीज फायर, नाजरीन इस पर बात कर लेते हैं कि सीज फायर जो है ये क्या एक मुआहदा है? सीज फायर नाजरीन ये मुआहदा नहीं है, ना कोई आपस में बैठकर बातचीत हुई, ना कोई अलामिया जारी हुआ। ये सीज फायर जो अमेरिका ने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, सीज फायर का मकसद ये होता है कि अपनी अपनी जगह पर कायम रहना और सिर्फ क्या है कि जंग को बंद कर देना, फायरिंग बंद कर देनी, जंग को रोक देना, मगर अपनी अपनी पोजीशन पर कायम रहना किसी भी शर्त के बगैर, यानी जंग बंदी कर देना किसी भी शर्त के बगैर, उसको कहा जाता है सीज फायर। तो आपस में ना इंडिया के कोई भी कंसर्न लोग बैठे, ना पाकिस्तान के बैठे, कोई भी नहीं। ये टेलीफोनिक राब्तों के नतीजे में जो है वो फिर अमेरिका ने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया सीज फायर। अब इस सीज फायर को अब जो DGMOs जो आज बैठेंगे उनकी बातचीत होगी, तो फिर ये जो सीज फायर है ये बाकायदा एक मुआहदे की शक्ल अख्तियार करेगा, कोई अलामिया जारी होगा। ये अब जो आज 4:30 बजे का टाइम रखा गया है, DGMOs बात करेंगे, फिर उसमें शराइत और हर एक मुल्क जिस तरह पाकिस्तान है वो अपनी शराइत रखेगा और उसके अलावा इंडिया जो है वो अपनी फेस सेविंग के लिए कि सियासी तौर पर उनको कौन कौन सी बातों का फ़ायदा हो सकेगा वो अपनी बातें आगे रखेगा। तो आज जिस गुज़श्ता रोज़ जो ब्रीफिंग दी गई है उसमें DGISPR ने बताया कि हमारी तरफ से कोई दरख्वास्त जंग रोकने की नहीं दी गई और ये रिक्वेस्ट जो है
یہ بھی انڈیا کی جانب سے آئی. یہ بڑا یعنی زبردست بات کر دی گئی ہے ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے، اور کلیئر کر دیا گیا ہے کہ یہ ہماری طرف سے درخواست نہیں گئی تھی. تو یہ بھی بات واضح ہو گئی ہے. اور اب جو باقاعدہ ایگریمنٹ ہوگا وہ الگ بات ہے. سیز فائر کا مقصد یہ تھا کہ اپنی اپنی پوزیشنوں پر قائم رہ کر وار جو ہے وہ بند کی گئی، مگر پوزیشنیں تاحال قائم. اس کو سیز فائر کہا جاتا ہے. تو یہ سیز فائر آپ پر واضح ہو گیا ہوگا. اب باقاعدہ ناظرین جب شرط شرائط کے ساتھ کوئی اعلامیہ جاری ہوگا تو اس کو ہم باقاعدہ ایک ایگریمنٹ، ایک معاہدہ کہیں گے کہ یہ طے پا گیا ہے. اب اس معاہدے میں کون کون اپنی شرائط منوا پاتا ہے؟ پاکستان کے حق میں جو ہے وہ اپنی شرائط منوائے گا. انڈیا اپنے سیاسی فائدے اور انڈیا کے حق میں اپنی باتیں منوائے گا. تو یہ آنے والے دنوں پر چھوڑتے ہیں. آئندہ 24 گھنٹے میں یہ سارے معاملات کلیئر ہو جائیں گے کہ ڈی جی ایم اوز کے ساتھ کیا بات چیت ہوئی، یا باقاعدہ آئندہ تفصیل کے ساتھ پھر یہ طے پائے گا کہ کون کون بیٹھ کر یہ باتیں کریں گے. تو یہ پتہ چل جائے گا. اس کے بعد ناظرین جنگ کے دوران اور تاحال اب تک عمران خان کے بارے میں یہ باتیں، یہ افواہیں تھیں کہ عمران خان کو کسی محفوظ جگہ پر شفٹ کر دیا گیا ہے. اور اس کے بعد پھر یہ خبریں بھی آنے لگ گئی کہ ہائی کورٹ نے فی الفور جو ہے پیرول پر رہا کر دیا ہے. پھر رہائی کے جشن کوئی پرانے کلپس نکال کر دکھائے گئے، اور اس طرح کی خبریں چلتی رہی، مگر یہ ساری خبریں فیک تھیں. اور صرف یہ ایک حقیقت تھی کہ علی امین گنڈا پور نے ایک اپلیکیشن تیار کی تھی، وہ رؤف کھوسہ کے ذریعے دی گئی، مگر وہ اعتراضات لگا کر وہ واپس ہو گئی. اب اس کے بعد دوبارہ کوئی اپلیکیشن موو کی جائے گی، اس کی تیاریاں ہو رہی ہیں. اور اب ناظرین دیکھا جائے تو پیرول کا مقصد جو ہے وہ تقریباً ماند پڑتا ہوا نظر آتا ہے کہ جنگ کے حالات اور سیناریو ہی تبدیل ہو گیا ہے. اس کے بعد اب رہا کہ عمران خان کہاں شفٹ کر دیے گئے اور اس وقت کہاں ہیں. تو ناظرین یہ منگل اور جمعرات کے روز جو ملاقاتیں ہوتی ہیں ان میں اگر وکلا کی ملاقات ہوئی یا عمران خان کی کسی بھی بہن کی ملاقات ہوئی تو ساری باتیں واضح ہو جائیں گی کہ عمران خان جیل میں موجود ہے کہ نہیں. یہ ساری صورتحال آنے والے یہ جو منگل ہے یا جمعرات ہے اس پر واضح ہوگی. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے. کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں. اللہ حافظ.